बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आया हूँ ये हफ़्ता कैसा होगा टॉरस के लिए, और ये हफ़्ता स्टार्ट होगा 8 सितंबर से लेके 15 सितंबर। असूलन तो ये 14 पे ख़त्म होना चाहिए, 14 पर एक दिन बढ़ा दिया। ये मंडे टू मंडे आपका प्रोग्राम होगा टॉरस का। और आगे जाने से पहले हमेशा जो एक आपसे रिक्वेस्ट की जाती है कि अगर आप YouTube पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अगर फेसबुक पे पेज लाइक कर दीजिएगा, अगर आप टिकटॉक पे तो फॉलो कर दीजिएगा। और हर अच्छी बात सदका जारिया होती है। अगर इसमें आप समझते हैं कोई अच्छी बात है और जो आपको महसूस हो कि ये दूसरों के काम आए तो इसको किसी दोस्त को भेज दीजिएगा या किसी व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। तीसरा, अगर आप किसी प्रॉब्लम में चल रहे हैं तो नीचे दिए हुए नंबर 030793259946 हमज़ा भाई से रब्ता करें, अपनी अपॉइंटमेंट लें और अपना मसला डिस्कस करें। तो स्टार्ट करते हैं आपका 8th and 9 ये मून और राहु इस वक्त आपके 11वें घर में, और ये परिवर्तन बना हुआ है, जुपिटर की ट्राइन है और प्लस परिवर्तन है तो पॉजिटिव है। लेकिन क्योंकि राहु साथ बैठा हुआ, मीडिएटर अच्छा बैठा है, लिहाजा थोड़ी सी अनसर्टेनिटी तो ज़रूर रहेगी। 7 की रात को चांद ग्रहण होगा और ये शुरू होगा 8:28 पे, बट ख़त्म होगा 8 तारीख को सुबह 1:55 पे। तो मैंने इस पर ऑलरेडी प्रोग्राम किया, वो ज़रूर देख लीजिएगा। किसी किस्म का डरने की ज़रूरत नहीं, खौफजदा होने की ज़रूरत नहीं, कोई आप पे अफेक्ट नज़र नहीं आते क्योंकि राहु साथ बैठा हुआ, इसलिए आपको ना कोई अनसर्टेनिटी फील करेंगे जैसे पता नहीं क्या होने वाला है। बट एक चीज़ याद रखिएगा, अल्लाह की रहमत आपके ऊपर है। यहाँ पे 11वें का लॉर्ड तीसरे घर में बैठा है, तो ये भी एक कह लें कि बहन भाई आपके साथ, आप बहन भाइयों के साथ खड़े हैं और उनकी एजुकेशन पे अमल दखल होगा। अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपके बहन भाई आपके ऊपर ख़र्च करेंगे, अगर आपके कमा रहे हैं तो आप बहन भाइयों पे खर्च करेंगे, उनके अखराजात के बोझ उठाएंगे, उनको बाहर भेजने की कोशिश करें, उनकी तरफ से कोई अच्छी खबर मिल जाएगी। और आप किसी दूसरे मुल्क में भी जाने की कोशिश करें या अपने बहन भाइयों को बाहर भेजने की कोशिश करेंगे, तो इस किस्म के मामला चलेंगे। 11वां घर है, ये आपके होप्स का कुछ फाल्स होप्स पे आपने नहीं जाना। आप वो थोड़ा सा राहु आपको फाल्स होप्स दिलाएगा, तो उसके पीछे आप ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। किसी आपको कोई ना कोई फ़ायदा मिल जाएगा, बाहर का सफ़र हो जाएगा। बहन भाई, बड़ी बहन के या तो बीमार होगी या आपके साथ उसका कोई प्रॉब्लम आएगा, आपका स्पाउस भी बीमार हो सकता है या आपके साथ कोऑपरेट नहीं करेगा, और आपके मामला थोड़े से रुक रुक के चलेंगे। अननोन फियर ट्रिगर करेगा और पीवश हो जाएंगे, ग्लूमी हो जाएंगे, मामला को थोड़ा सा नेगेटिव अंदाज में सोचेंगे। बट जुपिटर इसको कवर करके आपको वापस ट्रैक पे ले आएगा। और यहाँ पे लेफ़्ट आर्म में दबाव का शिकार रहेगी, या राइट एयर में पानी चला जाएगा और वो आपको काफ़ी तंग करेगा, जिससे इन्फेक्शन हो सकता है। तो इस चीज़ का भी आपने अपना ख्याल करना होगा। इसके अलावा फिर एक्सक्यूज़ मी, 10th and 11 मून चला जाएगा आपके 12वें घर में सैटर्न के साथ। जितनी तेज़ी, जितनी तलखी थी ये पहले 2 दिन, उतना ही मामला वही होगा, पीछे बैकग्राउंड वही चलेगी, कंटिन्यूटी रहेगी, बट मामला स्लो हो जाएंगे और थोड़ा सा सुस्ती का शिकार होंगे। लेकिन वहाँ पे 12वें घर में सैटर्न हमेशा मजबूत होता है, उसका मीडिएटर आपका ये 6ठे घर में बैठा है। और 12वें और 6ठे का कम्बिनेशन पहले हम देख लेते हैं कि वहाँ पे आपको क्या एडवांटेजेस मिलता है, फिर आगे चलते हैं। और जब 12वें का लॉर्ड 6ठे में जाता है तो आप खुद बड़े तेज़ होते हैं, दूसरों को इस्तेमाल करते हैं, तो अपना मतलब निकालते हैं और नाजायज़ तरीके से भी अपने काम निकालने की कोशिश करेंगे। लेकिन बड़ा आपने केयरफुल रहना होगा, कोई ना कोई मसला ना आ जाए आपको। इसके अलावा आपने आपका गैर मुल्की सफ़र आ सकता है, जिससे आप थोड़ा सा आपको टाइम मैनेजमेंट करना होगा
اور اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ کیئرفل وقت پہ پہنچنا ہوگا. کنیکٹڈ فلائٹ آپ کی ڈسٹرب ہو سکتی ہے. ڈیوائن نالج میں آپ کا انٹرسٹ رہے گا, فارن ٹریولنگ میں فائدہ ہوگا, فیئر آف اینیمیز آپ کے اوپر رہے گا, اور مینٹل وریز کو آپ نے اپنے اوپر سوار نہیں کرنا. پروفیشن کی طرف توجہ دیجیے گا, سلو نہیں ہونا, آج کا کام کل پہ نہیں ڈالنا. اور یہاں پہ آپ کی مے بی آپ کا وہ سفر ہو جسے کہتے ہیں کہ آپ کا امیگریشن ہو گئی ہے یا آپ کو نیشنلٹی مل گئی ہے تو آپ سفر کر رہے ہیں. اور بس یہ ہے کہ کنیکٹڈ فلائٹس میں گیپ رکھیے گا. جب بھی مون سیٹرن ہو تو اپنی ٹکٹ کٹاتے ہوئے اس دن اپنی پلانٹری کنڈیشن دیکھا کریں کہ اس دن مون سیٹرن کے نیچے ہے تو کنیکٹڈ فلائٹ جو ہے نا اس میں 6-7 گھنٹے کا ڈفرینس ہونا چاہیے, اور کوئی نہ کوئی کک بیک یا کوئی ہڈن افیئرز میں بھی جا سکتے ہیں. اس کے بعد یہ 4 دن آپ کافی بھاگ دوڑ ادھر ادھر اس میں ٹینشن انزائٹی میں گزرنے کے بعد گو یو ول ایبل ٹو گیٹ گڈ ریزلٹس. بٹ جیسے ہی آپ 12 اور 13 میں داخل ہوں گے تو مون ٹورس میں آ جاتا ہے اور ایک دم معاملات سیدھے ہونے شروع ہوں گے. آپ کے دماغ میں سکون آ جائے گا, ٹینشن ختم, سینسٹیوٹی ختم, اور پہلے کا لاڈ اٹھا چوتھے گھر میں. آپ اٹھے اپنے فیملی امور میں چلے گئے, والدہ کے پاس چلے گئے. تو یہ 2 دن آپ وہ لوگ جو فلڈ افیکٹڈ, رین افیکٹڈ ہے, وہ گھر کے کاموں میں دیں گے, اپنے گھر کو ٹھیک کریں گے, گھر کے معاملات کو صحیح کرنے کی کوشش کریں گے, اور اپنے فیملی کے مسئلے سیدھے کریں گے. اور وہ خواتین جو اپنے ماں باپ کو سنبھالتی ہیں وہ بہت ایکٹیو ہوں گی. تو یہاں پہ اپنے جانوروں کے متعلق بھی آپ اگر پیٹ رکھا ہے اس کی صحت کا خیال رکھیں گے. وہ لوگ جو جانوروں کا بزنس کرتے ہیں وہ بڑے ٹچی ہوں گے, وہ اور کیونکہ بارشوں کی وجہ سے جانوروں میں بیماری پھیلی ہوتی ہے تو وہ اس پہ معاملے میں بھی بڑے سیریس ہوں گے, یا کوئی گھر بنانا یا کوئی گاڑی لینے کے چکر میں بھی رہیں گے. تو یہ آپ کا دن بڑا نارمل گزرے گا, اچھا گزرے گا, اپنے ذاتی کاموں میں نکالنے میں کامیاب ہو جائیں گے, اور بڑا ٹھنڈا دماغ سے آپ کام کرتے ہوئے کسی قسم کا کنفیوژن نہیں ہوگا, بڑے ڈٹرمنڈ ہوں گے, بورن نیچر ہوگی آپ کی, اور صحیح ٹورین پن آپ کے اوپر آئے گا. اور 14 آپ کا سنڈے اور 15 آپ کا منڈے ہوگا, اور یہاں پہ دوسرے کا لاٹ 5 میں. تو چھٹی والے دن تو دوستوں کے ساتھ سیر سپاٹا, موج مستی, ان پہ پیسہ خرچ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور بچوں پہ بچوں پہ ٹائم لگاتے ہوئے نظر آئیں. بچوں کو لے کے کہیں سیر سپاٹے پہ جائیں گے, یا ان کو سپورٹس کی چیزیں لے کے دیں گے, یا ان کو پڑھانے کے لیے کچھ نہ کچھ خرچ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. کچھ فلائی کاموں میں بھی آپ ہوں گے, یا خود اپنی پڑھائی کے لیے اس پہ پیسہ خرچ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اذان کیا حال ہے؟ اذان آیا ہوا میرے پاس تو مسکرا رہا ہے اس لیے ذرا. تو یہاں پہ آپ کافی اپنے آپ کو معاملات کو طے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو منڈے کو آپ اسی خوشگوار موڈ میں اپنا کام کرتے, جو آپ کا ہوگا اپنے سبارڈینیٹ کے ساتھ کہکے لگاتے, گپیں لگاتے, اور ان کی بھی ساتھ کام کرتے ہوئے وہ لوگ جو ہائر ایجوکیشن میں ہیں وہ بھی اپنے معاملات کو صحیح کریں گے. تو یہ ویکینڈ جو آپ کے پہلے 4 دن تھوڑے سے ٹف ہیں, اگلے 4 دن تھوڑے سے سخت, بہت اچھے ہیں, بہت ہی. تو ٹورین کھل کے کھیلیے گا, اپنے معاملات کو سوار نہیں کرنا, اور اللہ تعالیٰ کی مدد آپ پہ رہے گی. صرف یہ ہے کہ آپ نے اپنے اعصاب پہلے دن کو اپنے مضبوط رکھنے ہیں, اور لو اسٹریم پہ نہیں جانا, اور اپنے پیسیمسٹک نہیں ہونا, اور لگے رہنا ہے اپنے معاملہ میں. تھوڑا سا ڈیلے ضرور ہوگا لیکن الٹیمیٹلی ریزلٹس آپ کے حق میں ہوگا. اجازت دیجیے, اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.